अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज तालिबे किराम, मैं फौजमिन खान करिकुलम डेवलपमेंट एडवाइजरी यूनिट की तरफ से आज आपके लिए या 12 कल्चर टॉपिक तौबा पर लेसन लेकर हाजिर हुई हूँ। ये बात भी बताना जरूरी है कि ये जो वॉइस्ड ओवर प्रेजेंटेशन है, मौलाना सज्जाद जो कि नैनी मुस्लिम कॉलेज में उर्दू टीचर है, उन्होंने हमें भेजा है और वो प्रेजेंटेशन अभी मैं स्क्रीन पर आपके साथ में शेयर करूंगी। साथ ही मैं उम्मीद करती हूँ इस बात का कि आप सब अपने घर में महफूज होंगे और अपनी पढ़ाई जारी रखे होंगे। तो तालिबे किराम, चलो अब हम अपने लेसन की तरफ बढ़ते हैं। मैं स्क्रीन शेयर कर लेती हूँ। तो जैसा कि मैंने कहा, हमारा जो टॉपिक है वो तौबा पर है। सबसे जो पहला स्लाइड है वहां से शुरू करते हैं। मैं अपना वीडियो रिमूव कर देती हूँ। तो सुनते हैं मौलाना सज्जाद साहब क्या कहते हैं। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब इंसान से कोई खता और गलती शर्सत हो जाए और वो शर्मिंदा होकर गुनाह के इस काम से मुंह मोड़ ले। शर्सत के मतलब है कि भाई उससे कोई गुनाह हो जाए और अल्लाह की रजा और उस गुनाह की बख्शिश और मगफिरत तलब करने के लिए अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो और आइंदा उस गुनाह से बाज रहने का सच्चा जज्बा रखे, उसे तौबा कहते हैं। यानी फिर वो गुनाह और करने के बाद वो पछताए और पछताने के बाद जो है वो सिर्फ अल्लाह को राजी करने के लिए और अपने उस गुनाह की माफी के लिए अल्लाह की तरफ तवज्जो हो, माफी मांगे, ऐसे अमल करने को तौबा कहा जाता है। तौबा अल्लाह के यहाँ पसंदीदा अमाल में से है। अल्लाह ताला का इरशाद है, ए मोमिनो, तुम मोमिनों से मुराद जो है ईमान वाले, तुम मजमूई तौर पर अल्लाह से तौबा करो ताकि तुम फलाह पाओ। ये सूरह अन-नूर से। तौबा के जरिए से इंसान अपने गुनाह के बुरे नताइज से बच जाता है, बल्कि अल्लाह की रजा के लिए गुनाह छोड़ने का अज़म करने की वजह से उसका पसंदीदा बंदा बनता है। जो गुनाह हम करते हैं, इसका रिजल्ट, उसका जो नतीजा होता है वो बुरा होता है। आदमी अगर गुनाह करते जाए तो उसके अंदर उसके जो रिजल्ट निकलेगा, जिंदगी में आने वाले जो हालात है वो खराब होंगे, बीमारियां आएंगी, तकलीफें आएंगी, मुसीबत आएंगे। तो आदमी तौबा कर ले तो उन सब चीजों से आदमी बच जाएगा। अनस रज़ी अल्लाह तआला बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अपने बंदे की तौबा पर इससे भी ज्यादा खुश होता है जितना कोई इंसान उस वक्त खुश होता है जब अपने सवारी और ज्यादा राह गुम होने की वजह से मायूसी के आलम में गम। यहाँ पर जिस आदमी के बारे में हम क्या है जिक्र है कि एक आदमी सवारी पे जा रहा हो, उस पर उसका सामान लगा हुआ हो और फिर वो कहीं पे जाकर रेस्ट करने के लिए बैठे और अचानक उसकी सारी चीजें घेरा जाए। तो फिर जब हेरा जाए, हेराने के बाद फिर वो परेशान हो जाता है, इतना ज्यादा परेशान कि मैं अब क्या करूं। और फिर अचानक आँख खुलने पर सब कुछ मिल जाए और फिर क्या है, थोड़ी देर बाद उसे वो सारी चीज मिल जाए, आदमी कितना खुश होता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है इससे ज्यादा अपने बंदे से खुश होता है। ये सही मुस्लिम की हदीस है। हुकूकी बात को छोड़कर बाकी गुनाहों से तौबा की कबूलियत की 3 शराइत है। ठीक है, तो हम अगले स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं। तौबा के 3 शराइतों में से पहला शराइत है गुनाह की इर्तिकाब पर पशीमान होना। इसका मतलब है कि वे आदमी पर गुनाह जो किया था उसके ऊपर पछताए कि हाँ, जो मैंने काम किया ये गलत है, गुनाह है। नंबर 2, उसको फौरन छोड़ दे और उस अमल को करना छोड़ दे, दोबारा फिर वो काम नहीं करे। नंबर 3, खुलूस से दिल से वादा करे कि आइंदा ना करेगा और ये भी करे, पक्का इरादा कर ले कि ये काम मैं अब दोबारा नहीं करूँ।
اگر ان تین شرائطوں میں سے ایک بھی نہ پائے جائے تو صحیح توبہ نہیں ہوگی. تین میں سے کوئی بھی ایک مس کرے گا تو اس کی توبہ صحیح نہیں ہوگی. اگر گناہ ایسا ہو جس سے کسی کو نقصان پہنچایا گیا ہو تو ان تین شرائط کے ساتھ اس شرط کا بھی اضافہ ہو جائے گا کہ حقدار کو اس کے حق ادا کرے. مثال اگر کسی کا مال چوری کیا تھا تو اس کا مال واپس کرنا ہوگا. کسی کی بےزتی کی ہوگی تو اس کے معافی مانگنا ہوگا. کسی کا زمین دبایا ہوگا تو زمین واپس کرنا ہوگا. کسی کو گالی دیا ہوگا تو اس طرح کی معافی، یعنی کسی طرح سے بھی نقصان پہنچایا ہوگا وہ معافی مانگے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جس نے ہم نے کسی بھائی پر آبروریزی کی یا کسی بھی شکل میں اس سے زیادتی کی ہو تو اسے چاہیے کہ آج ہی دنیا میں اس سے معافی کرا لے، اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے جس میں درہم اور دینار نہیں ہوں گے. درہم اور دینار سے مراد جو ہے پیسے نہیں ہوں گے. اگر اس کے پاس نیک عمل ہوں گے تو وہ اس کے ظلم کے بقدر لیے جائیں گے. ٹھیک ہے، اگلے سلائیڈ کی طرف بڑھتے ہیں. اور اگر اس کے پاس نیکیاں نہیں ہوں گے تو مظلوم کی برائی لے کر اس پر ڈال دی جائے گی. مظلوم سے مراد کیا ہے کہ جس کے اوپر ظلم کیا گیا تو اس کے گناہ لے کر جس آدمی نے ظلم کیا اس کے اوپر ڈال دی جائے گی. اور یہ حدیث جو ہے صحیح بخاری کی ہے. دوسری حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا بلا شبہ اللہ تعالیٰ بندے کی توبہ اس وقت تک قبول کرتا ہے جب تک اس پر نزع کی حالت داری نہ ہو جائے. نزع کی حالت کہتے ہیں کہ جب آدمی بالکل مرنے کے قریب آ گیا کہ اب خلاص آدمی مر جائے گا، بچے گا نہیں، تو اس وقت تک اللہ پاک جو ہے انسان کی توبہ قبول کرتا ہے. تو اللہ رب العزت ہم سب کو توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ بھی حدیث جو ہے ابن ماجہ کی ہے. ٹھیک ہے، سوالات کی طرف دیکھتے ہیں. السلام علیکم. بچوں کے لیے کام. سوال نمبر 1، توبہ کسے کہتے ہیں؟ سوال نمبر 2، حقوق العباد کو چھوڑ کر باقی گناہوں سے توبہ کی قبولیت کی 3 شرائط کیا ہے؟ حقوق العباد کہتے ہیں کہ وہ گناہ جو بندے کے ساتھ تعلق رکھتا ہے. سوال نمبر 3، اگر گناہ ایسا ہو جس سے کسی کو نقصان پہنچایا گیا ہو تو ان 3 شرائط کے ساتھ ایک اور کیا شرائط ہے؟ سوال نمبر 5، اللہ نے اپنے بندوں کی توبہ سے کتنا خوش ہوتا ہے؟ اس کو حدیث کی روشنی سے بیان کر. اوپر جو نوٹس ہے اس کے اندر حدیث ذکر کیا گیا. اور آخر میں ایک عملی کام ہے، یہ ہم سب کو کرنی چاہیے. ہم سب کو ان شرائط کے ساتھ توبہ کرنا چاہیے. یعنی اگر ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرنا چاہیں تو ہماری توبہ کے اندر یہ شرائط پائی جائے اور ان لوگوں کو بھی یہ بات کی خبر پہنچائے جو ان شرائط سے بے خبر ہے. تو اس میں ایک تو ہمیں اپنے توبہ قبول ہوگی، دوسرا کہ جو بے خبر ہے ان کو جب اس بات کی خبر پہنچائیں گے تو وہ توبہ کریں گے، اس پر آپ کو بھی اجر ملے گا. اللہ رب العزت ہم سب کو سچی توبہ نصیب فرمائے، آمین. تو میرے عزیز طالب کرام، میں امید کرتی ہوں کہ آج کا یہ جو سبق توبہ ہے آپ نے ضرور اس میں سے کچھ نہ کچھ حاصل کیا ہوگا. اور ساتھ ہی مولانا شجاعت کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں جنہوں نے نیشنل لیول پر آپ سب کے لیے لیسن پریپیئر کر کے ہمارے پاس یہاں پر بھیجا. اور سوالات کو ضرور آپ آنسر کر لیں اور اپنے ٹیچرز کے پاس بھیج دیں تاکہ وہ اس کو مارک کر سکے، یا پھر آپ ٹیچرز کے ساتھ میں وائبا گروپ سے لیس کر کے خود مارک کر سکتے ہیں. اگر آپ کو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آیا ہو تو اپنے ٹیچرز سے آپ ضرور پوچھ لیں. ملتے ہیں اگلے لیسن پر. شکریہ. خدا حافظ. جزاک اللہ. والسلام.